बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान खान, आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज इंतहाई खबरें हैं और बड़ा अफसोस से हम ये लोग कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पार्टी आज़ाद उम्मीदवार जिसके थे, उसके बावजूद उस पार्टी ने 154 सीटें रात 1 बजे तक जीती। और इलेक्शन कमीशन ने गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे जो जारी किए उसमें 154 सीटें इमरान खान साहब के आज़ाद उम्मीदवारों ने जीत ली। लेकिन उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि एकदम नतीजे रोक दिए गए। एकदम मीडिया पे वो जो खबरें आ रही थी इमरान खान के जीतने की, आलमी मीडिया इमरान खान के जीतने की खबरें दिखा रहा है, इंडिया इमरान खान के जीतने की खबरें दिखा रहा है, पूरी दुनिया इमरान खान के जीतने की खबरें दिखा रहा है। 1 बजे तक इमरान खान की 154 सीट, इमरान खान की 154 सीटें, और एकदम सारे नतीजे रोक दिए जाते हैं। एकदम पूरे मीडिया की हलचल खत्म कर दी जाती है, मीडिया पे ऐड चला दिए जाते हैं। और सुबह 6 बजे के बाद 7-8 बजे के टाइम एकदम खबर आती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें कम हो गई हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसकी सिर्फ 36 सीटें थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी सिर्फ 25 सीटें थी, बाकी तमाम जमातों की ना होने के बराबर थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 154 सीटें थी। लेकिन सुबह फैसला एकदम चेंज हो जाता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें नीचे आ जाती हैं, मुस्लिम लीग नून की इतनी ऊपर चली जाती हैं और कुछ टाइम बाद पीपल्स पार्टी के ऊपर जाने शुरू हो जाती हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार, जो कि भारी अक्सरियत से कोई 10-20 हजार वोट नहीं, यास्मीन राशिद ने 1,25,000 वोट हासिल किए। और उसके मुकाबले में जो खड़े हुए थे हमारे नून लीग के, वो किसी तकल्लुफ में नहीं कि सिर्फ इतने कम वोट, उनको इतनी जल्दी यास्मीन राशिद को नीचे गिरा दिया गया, एकदम अलट पलट बैलेट बॉक्स कर दिए गए। ये फैसला इंतहाई अफसोसनाक है, ये इलेक्शन इंतहाई अफसोसनाक है। पाकिस्तान की आवाम के जज्बात से खेला गया। लोग घरों से ज्यादा इतनी अक्सरियत रहमान को सिर्फ 6,000 वोट डले और अली अमीन गंडापुर ने 1 लाख से ज्यादा वोट हासिल किए। तो 1,80,000 90,000 की जो बर्तरी है उसको एकदम आप लोग कम करके एकदम आप लोगों ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ऊपर ले आए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आजाद उम्मीदवार थे वो हारने शुरू हो गए। कैसे हुआ? जरताज गुल जो 80,000 की हैसियत से जीत रही थी, अचानक ऐसा क्या हुआ कि जरताज गुल को हरा दिया गया? किस तरह ये इलेक्शन हुए, किस तरह ये धांधली की गई? धांधली इस तरह की गई कि मुस्लिम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एन 123 में 0 वोट, तमाम आजाद उम्मीदवार 0 वोट, जितनी जमातें हैं, जमात इस्लामी, जमात इस्लाफे, जितनी भी सबके 0-0 वोट, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के 170 वोट और यास्मीन राशिद के सिर्फ 80,000 वोट के। मतलब जो यास्मीन राशिद 1,71,71,000 वोट से जीत रही थी, वो उस यास्मीन राशिद के 80,000 वोट कैसे हो गए? रातों रात कैसे 80,000 उसके वोट हो गए? 1,70,000 वोट 80,000 में कैसे तब्दील हो गए? और क्या वो जितने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अगर वहां से जो कैंडिडेट मौजूद थे, क्या उनको उनके खानदान वालों ने सिर्फ 2 वोट भी नहीं डाले? क्योंकि 0 वोट, 0 वोट, मतलब इतनी बड़ी धांधली। अब पाकिस्तान जाग चुका है, पाकिस्तान की आवाम जाग चुकी है। इतनी बड़ी धांधली तो अंधे को भी नजर आ रही है। क्या आपने 0 वोट डाल दिए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आगे 0 वोट डाला हुआ है। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को किसी एक बंदे ने भी वोट नहीं डाला? क्या उनके अपने घर के रिश्तेदारों तक ने वोट नहीं डाला? जो वहां कैंडिडेट मौजूद था उसके भाई तक नहीं डाला, उसके बाप ने नहीं डाला, उसके किसी बेटे ने नहीं डाला? इतनी बड़ी धांधली। ये इलेक्शन सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ को जितवाने के लिए हो गए थे। हमने पहले आपको बोला था नवाज शरीफ को लाया गया है, नवाज शरीफ को जितवाना है, और यही हल था नवाज शरीफ को जितवाने का, कि और तो कोई हल नहीं। और देखो अभी तक 2018 में रात को 12 बजे ऐलान हो गया था कि इमरान खान वजीर आजम के लिए मुंतखब भी हो गए, कि इतनी अक्सरियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत गई थी। लेकिन 2024 अभी तक नताइज नहीं आए, पूरे पाकिस्तान में अभी तक नताइज दिए, नताइज को लेट किया जा रहा है। इसकी क्या वजह है? कि मुस्लिम लीग नून को ऊपर लाने की पूरी वजह है, इसी वजह से उनको ऊपर लाया। इतनी बड़ी धांधली जो बेनिकाब हुई है कराची में। पाकिस्तान MQM पाकिस्तान ने 18 से 19 सीटों की जीतने का दावा किया, लेकिन MQ पाकिस्तान को सिर्फ 10 सीटें मिली। 9 सीटों का उनको हरवाना
ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ ہم کہیں گے یہ زیادتی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کو جس اکثریت سے لوگ چاہ رہے تھے، جس اکثریت سے کراچی کے عوام نے ان کو ووٹ دیا، یہ ان کے حق پہ بھی ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک دم پورے سندھ میں آسمان پہ لے جانا، کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کراچی تک میں جیت گئی، کیسے جیت گئی؟ ان کو بھی زبردستی جتوایا گیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے پی کے میں ان کا کوئی بندہ ہی نہیں، کسی نے ان کو ووٹ ہی نہیں دیا، لیکن کے پی کے میں ان کو زبردستی نتائج بدل رہے ہیں۔ پنجاب بھر میں ان کے پاکستان مسلم لیگ نون کے میاں محمد نواز شریف بھی کہیں سے نہیں جیتے، شہباز شریف بھی کہیں سے نہیں جیتا، مریم نواز، حمزہ شہباز، پورا خاندان کہیں سے نہیں جیتا۔ رات 1 بجے تک سب ہار رہے تھے ہر حلقے سے۔ صبح 6 بجے کے بعد فرشتے آ گئے، فرشتوں نے انہوں نے نماز آ کے پڑھی، نماز پڑھ کے دعا کری، فرشتوں کی رحمت ان کے اوپر آ گئی، فرشتوں نے آ کے ان کو جتوا دیا، اور ایسا جتوایا کہ ان کے تمام ایم این اے اوپر ہی اوپر آسمانوں پہ جا رہے ہیں۔ کیسے جا رہے ہیں؟ کس طرح کی حکومت بن رہی ہے؟ کس طرح کے انتخابات ہوئے ہیں؟ ایک انتخابات سے صاف بات ظاہر ہے کہ عمران خان پاپولر لیڈر تھا، عمران خان پاپولر لیڈر ہے، اور عمران خان لیڈر رہے گا۔ لوگوں نے جس طرح عمران خان کو ووٹ دیا رات 1 بجے کے، آپ لوگ جو نتائج دیکھیں، عمران خان کو جو 1 بجے تک 154 سیٹیں، اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان لوگوں کی دلوں میں بس گیا ہے۔ جس طرح لوگ نکلے، لوگوں نے ووٹ دیا عمران خان کے امیدواروں کو، عمران خان کو 154 سیٹیں دینا، یہ اس بات کی تو صاف گارنٹی کہ عمران خان پاکستان میں پاپولر ہو گیا ہے۔ عمران خان ایک بلند ترین لیڈر ہے، لوگ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور میں لوگوں کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں لوگوں کو کہ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ گھروں سے باہر نکلے، آپ نے اپنا حق ادا کیا، آپ نے عمران خان کو منتخب کیا، آپ نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، آگے اللہ کی مرضی جو بھی ہونا ہے، لیکن آپ لوگوں نے یہ بتا دیا، آپ لوگوں نے اشرفیہ کو بتا دیا، آپ نے اس کالے قانون کو بتا دیا کہ پاکستانی عمران خان کے ساتھ ہیں، پاکستانی عمران خان کے ساتھ رہیں گے۔ یہ آپ لوگوں نے 8 فروری کو کنفرم کر دیا کہ عمران خان کے ساتھ پوری دنیا کھڑی ہوئی ہے، عمران خان کے ساتھ سارا پاکستان کھڑا ہوا ہے۔ جس طرح عمران خان کے آزاد امیدوار 80 ہزار، 90 ہزار، 1 لاکھ کے مارجن سے جیتے ہیں نا، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے لوگوں کے دلوں میں عمران خان کی محبت بہت تیزی سے پھیل گئی ہے۔ عمران خان نے جیل جانے سے پہلے یہ کہا تھا کہ میں نے اپنا کام کر دیا ہے، اب عوام کے ذمہ، اور عوام نے بھی اپنا حق ادا کر دیا ہے۔ کل 8 فروری کو عوام نے عمران خان کے لیے جو اپنا حق ادا کیا ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ہر کسی نے جا کے عمران خان کے آزاد امیدوار پہ جا کے مور لگائی اور عمران خان کے آزاد امیدوار کو کامیاب کیا ہے۔ لیکن رات کو 1 بجے کے بعد جو فیصلہ آیا، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ انٹرنیشنل میڈیا نہیں آپ کو دکھا رہا، لیکن پاکستانی جتنا بھی میڈیا یہ آپ کو نہیں دکھائے گا۔ آپ باہر کہیں بھی چلے جائیں، پشاور، اسلام آباد، پنجاب، کراچی میں ہر جگہ احتجاج ہو رہا ہے۔ فہیم خان ایم این ایز کے لیے کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے بھی احتجاج کیے، ہر جگہ پہ احتجاج ہو رہا ہے۔